आम इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ जामशोरों में GDA का बड़ा मुजाहरा। पीर पगारा ने खिताब में कहा, 2.5-3 महीने पहले इलेक्शन का रिजल्ट बुक हो चुका था, अब कोई कौमी लीडर नहीं रहा। फौज के सिवा फेडरेशन संभालने वाला कौन बचा है? हो सकता है मार्शल लॉ लग जाए। समझता हूं अगर इमरान खान चोर है तो हम सब चोर हैं। मुबैना धांधली के खिलाफ PTI की पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस। इलेक्शन में धांधली करके जमहूरियत पर हमला किया गया। हमारी कौमी असेंबली की 85 नशिस्तें छीनी गई। PTI रहनुमा रऊफ हसन और दीगर की मीडिया ब्रीफिंग। और नई बहस छेड़कर खतरात को दावत दी जा रही है। मुश्किल हालात में इंतखाबात कराने का मुश्किल फैसला किया गया। रहनुमा MKM खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, खुदा न खास्ता जमहूरियत को नुकसान हुआ तो कौन जिम्मेदार होगा? मैं जुल्म के खिलाफ डट गई। वोट मेरा नहीं, बानी PTI का था। रिहाना डार कहती हैं, मैं जीत रही थी तो 6 हलकों में प्रिजाइडिंग अफसरान को उठा लिया क्या? RO ऑफिस गई तो पुलिस एहलकारों ने तशद्दुद किया, नताइज तब्दील किए गए। खुर्रम शेर जमान ने कहा, MKM को कराची में सीटें बांटी गईं। NA 236 में आलमगीर खान को 1 लाख से ज्यादा वोट मिले, मगर फॉर्म 47 में सिर्फ 1100 वोट दिए। सैफुर रहमान ने कहना था, NA 235 से MKM के उम्मीदवार को जितवा दिया क्या? कंवल शोजब ने कहा, NA 168 से रात तक जीत रही थी, ROs ने सहूलतकारी की। बैरिस्टर तैमूर ने कहा, मेरे घर के हल्के से 715 वोट मुस्तरद कर दिए। मेरे हलके में पीर पगारा के मुरीद PP के जयाले हैं। लोग सियासी शऊर रखते हैं। शर्जील मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, GDA और उनके इत्तेहादी 5 साल घरों में बैठे रहते हैं, उनकी कोई सियासी सरगर्मियां नहीं होती, किसी से नहीं मिलते। इलेक्शन का वक्त आता है तो चू का मुरब्बा इकट्ठा हो जाता है। शर्जील मेमन ने चैलेंज दिया, इन जमातों में से कोई भी आकर मेरे हलके में इलेक्शन लड़ ले और जीत कर दिखा दे। आम इंतखाबात में भी लोगों ने दिल खोल कर आपको मुस्तरद किया। मुश्किल वक्त में हमेशा पीपल्स पार्टी अवाम के साथ खड़ी होती है। हमारे खिलाफ गलत बातें होंगी तो खामोश नहीं रहेंगे। तहरीके अदम एतमाद में फैज हमीद का कोई किरदार नहीं था। अदम एतमाद का सबसे ज्यादा फायदा मौलाना ने उठाया। उन्हें एतराज था तो साथ ना देते। सब मजे लेने के बाद इन बातों का क्या फायदा? फैसल करीम कुंडी कहते हैं, ये इलेक्शन KP से हारे और चीख सिंध से रहे हैं। रियासत ने हमें बताया 9 मई के वाकयात मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ हैं। आज 9 मई में मुलव्विस अफराद वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के उम्मीदवार हैं। नदीम अफजल चंद बोले, पंजाब में PP के साथ अच्छी खासी डकैती हुई, फिर भी हमने पाकिस्तान की बात की। पीपल्स पार्टी और नून लीग की राब्ता कमेटियों की 3री नशिस्त आ चुकी। हुकूमत साजी से मुतल्लिक मामलात आगे बढ़ाए जाएंगे। मुस्लिम लीग नून ने मौलाना फजलुर रहमान का बयान झुटला दिया। मलिक अहमद खान कहते हैं, तहरीक अदम एतमाद एक सियासी कदम था। इस इजलास में बतौर पार्टी तर्जुमान मैं शहबाज शरीफ के साथ मौजूद था। मैंने तो सुना था कमर जावेद बाजवा ने कहा तहरीक अदम एतमाद न करो। मौलाना ने कहा, आप हमें पीछे हटने का कैसे कह सकते हैं? फैज हमीद तो वहां पर थे ही नहीं, वो तो उस वक्त कोर कमांडर थे। PTI की मौलाना से मुलाकात पर नून लीग और पीपल्स पार्टी को तकलीफ क्यों है? JUI रहनुमा हाफिज हमदुल्ला का रद्दमल, कहा, दोनों जमातों ने खेल शुरू होने से पहले बॉलिंग शुरू कर दी। क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी ने जनरल बाजवा को 3 साल तौसी नहीं दी? बाजवा को पार्लियामेंट से तौसी देकर दोनों जमातों ने जमहूरियत और सियासत की तौहीन की। JUI ने तौसी की बरमला और बबांग दहल मुखालफत की। मलिक अहमद खान, आप फजलुर रहमान को चैलेंज नहीं दे सकते। बड़े और छोटे मियां में से कोई आगे बढ़ने की हिम्मत करे, इतनी जिसारत ना करे, वरना बात दूर तक जाएगी। इंतखाबात का लदम करार देने की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच पीर को समाअत करेगा। विफाकी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया। दरखास्त में इस्तदा की गई है, इंतखाबात का लदम करके हुकूमत बनने का अमल रोका जाए। अदलिया की जेर निगरानी 30 दिन में नए इंतखाबात कराने का हुक्म दिया जाए। धांधली, इलेक्शन फ्रॉड की तहकीकात और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई के अहकाम दिए जाएं।
الیکشن کمیشن نے 15 مانسیرہ کی آرو حاجرہ سمی کو تبدیل کر دیا. ذاکر جدون کو ان کے متبادل کے طور پر تعینات کر دیا گیا. اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد اسد علی کی جانب سے تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا. آرو حاجرہ سمی نے الیکشن کمیشن میں فارم 47 سے متعلق رپورٹ داخل کی تھی. رپورٹ پر چیف الیکشن کمیشن نے نواز شریف کا رزلٹ روکنے کی درخواست خارج کر دی تھی. پشاور ہائی کورٹ نے عمر ایوب کی 1 ماہ کے لیے راہداری ضمانت منظور کر لی. 1 ماہ میں متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کی ہدایت. پی ٹی آئی کی جانب سے وزیر اعظم کی امیدوار عمر ایوب کہتے ہیں میرے خلاف جھوٹے اور بے بنیاد مقدمات بنائے گئے. ہائی کورٹ اور چیف جسٹس کا مشکور ہوں کہ ضمانت منظور کر لی. اب حلف برداری اور وزیر اعظم کے انتخاب میں حصہ لینے میں آسانی ہوگی. انتخابی نتائج کے خلاف احتجاج اور حکومت سازی کے لیے اشتراک. بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر تحریک انصاف کا ہم خیال جماعتوں سے رابطوں کا سلسلہ جاری. پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کے درمیان آج شام 7 بجے اسلام آباد میں ملاقات ہوگی. تحریک انصاف کا وفد قومی وطن پارٹی کے چیئرمین آفتاب شیرپاؤ سے بھی ملے گا. شیر افضل مروت کہتے ہیں فضل الرحمان سے اتفاق احتجاج کی حد تک ہے, کوئی اتحاد نہیں ہوا. کل اسلام آباد میں ہونے والے احتجاج کی خود قیادت کروں گا. N88 خوشاب کا غیر حتمی نتیجہ الیکشن کمیشن کو موصول. استحکام پاکستان پارٹی کی امیدوار گل اصغر خان 82,577 ووٹ لے کر کامیاب. آئی پی پی کی قومی اسمبلی کی نشستوں کی تعداد 3 ہو گئی. بانی پی ٹی آئی نے سائفر اور توشہ خانہ کیس میں سزا کے خلاف اپیلیں دائر کر دیں. اسلام آباد ہائی کورٹ سے سزا کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا. کیس کے حتمی فیصلے تک سزا معطل کر کے رہائی کی الگ درخواست بھی دائر کر دی. شاہ محمود قریشی نے بھی سائفر کیس میں سزا کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. 10 سال قید کی سزا کالعدم قرار دینے کی استدعا. روس کے اپوزیشن لیڈر جیل میں انتقال کر گئے. پیوٹن کے ناقد الیکسی نوالنی فراڈ کیس میں 19 سال قید کی سزا کاٹ رہے تھے. چہل قدمی کے بعد بے ہوش ہو کر گرے. حکام کے مطابق الیکسی کے چیک اپ کے لیے طبی عملے کو بلایا گیا جنہوں نے موت کی تصدیق کر دی. سپریم جوڈیشل کونسل کا مظاہر علی اکبر نقوی کے بیٹوں کو بطور گواہ سمن نہ کرنے کا فیصلہ. اٹارنی جنرل کو نوٹس واپس لینے کی ہدایت. مستعفی جج مظاہر نقوی کے خلاف کارروائی کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس. مظاہر نقوی کو سرکاری پلاٹس کی الاٹمنٹ پر 4 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے. موجودہ کارروائی جج کی درخواست پر اوپن ہوئی. مظاہر نقوی کو معلوم ہوگا کہ یہاں کیا کارروائی ہو رہی ہے. گواہ پر جرا کرنا چاہیں یا جواب دینا ہے تو آ سکتے ہیں. سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی استعفے کے باوجود جاری ہے. میرے استعفے کی منظوری کا نوٹیفیکیشن آفیشل گزٹ میں بھی شائع ہو چکا. آئین قانون اور عدالتی فیصلوں کے مطابق ریٹائرڈ ججوں کے خلاف کارروائی کونسل کا دائرہ اختیار نہیں. جسٹس ریٹائرڈ مظاہر علی اکبر نقوی کا سیکریٹری جوڈیشل کونسل کو خط لکھا. سپریم جوڈیشل کونسل کا 12 جنوری کا حکم غیر قانونی ہے. سپریم جوڈیشل کونسل اپنے اختیار سے تجاوز کر رہی ہے. آئینی اور قانونی طور پر کونسل کی اس کارروائی کا حصہ بننے کا پابند نہیں. کم سے ملازمہ رضوانہ پر تشدد کا کیس سول جج کی اہلیہ سومیا عاصم پر فرد جرم عائد کر دی گئی. سومیا عاصم کا صحت جرم سے انکار. سول جج عمر بشیر نے آئندہ سماعت پر گواہان کو طلب کر لیا. سماعت 20 مارچ تک ملتوی. کراچی کے علاقے لیاقت آباد کے سندھ گورنمنٹ اسپتال میں آتش زدگی کے 2 اور زخمی چل بسے. واقعے میں جاں بحق افراد کی تعداد 4 ہو گئی. حادثے کے 2 زخمی نجی اسپتال میں زیر علاج. ایک کی حالت تشویشناک. گرفتار ملزمان کو پھنسایا جا رہا ہے. اصل ملزمان کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آر جے شاپنگ مال آتش زدگی کیس میں سندھ ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. عدالت نے کہا تفتیشی افسر شریف میوں سے کیس واپس لے کر ایس ایس پی رینک کے افسر کو دی جائے. شہر بھر کے شاپنگ مالز کے معائنے کا بھی حکم. سندھ ہائی کورٹ نے 7 ملزمان کی ضمانت منظور کر لی. Experience the thrill of PSL 9 live and exclusive.
only on A Sports.